आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़माइज़त मंदों मशरानों कशरानों ज़नानों अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को जादू जिन्नात की शर से महफूज रहने की तौफीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लाकशी के सीरियल में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीजों का इलाज खुद करना चाहते हैं, उसके अंदर मेरी हेल्प की ज़रूरत है, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान अपने मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाह जी, आपसे एक सवाल पूछना था, क्या 7 दिन का अमल होता है खबरी मुवक्किल का अमल? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहली बात तो ये समझने की है कि खबरी मुवक्किल के नाम पर आमिलीन ने दुनिया को बेवकूफ़ और बिल्कुल बुद्धू बना दिया है। खबरी मुवक्किल उसको कहते हैं जो खबर देने वाला, कान के अंदर या फिर उसके सामने उसके खबर दी जाती है। और खबर किसकी दी जाती है? जो मरीज आमिल के पास जाते हैं इलाज के लिए, तो उसकी सारी डिटेल वो बताता है कि आपके घर के कितने दरवाजे हैं या आपके कमरे कितने हैं, उसके अंदर चटाई कौन सी बिछी हुई है, आपके घर के अंदर अखत कौन है, और ये चीजें वो आमिल उनको बताता है। इसको हम अपनी जुबान में भोपा कहते हैं, सराय की जुबान के अंदर। अच्छा, मजे की बात यह है कि जो आमिल मरीजों को उनके हाल वाल बताता है, उनके घर के दरवाजे बताता है, घर की खवातीन के नाम बताता है या खवातीनों के बारे में बताता है कि आपके घर के अंदर फलां खवातीन है, उसने ये कलर के कपड़े पहने हुए, ये चोरी करती है, तो जो इस तरह की चीजें बताता है वो बुद्धू का बच्चा वो उनका इलाज नहीं कर सकता। ये मेरा इसके अंदर 110% का एक्सपीरियंस है, वो बंदा इसके अंदर नहीं कर सकता। नंबर 2 पर इसका 7 दिन का कोई अमल नहीं होता, और इसका मैं कहता हूं कोई हकीकत नहीं है कि कोई बंदा आपको ये बताए फलां घर के दरवाजे हैं। इसको हम अमल नहीं कह सकते, इसको इल्म नहीं कह सकते, इसको शैतान की पैरोकारी कह सकते हैं कि शैतान के साथ एक मुआहिदा तय होता है, वो आपको ये चीजें खबरें देता है जिसकी वजह से आप लोगों को बताते हैं, उसके इवाज आप कुछ उसको देते हैं। इसके अंदर बहुत सारे आमिलीन शायद मेरी इस बात से इत्तेफाक नहीं करें, तो मुझे कोई किसी से डर नहीं लगता, किसी से मुझे कोई गर्ज नहीं, क्योंकि जो मेरा एक्सपीरियंस है, जो मैं सही समझता हूं, जो मेरा सही मुझे लगता है, वो मैं आपको गाइड करता हूं। इसके अंदर बहुत सारे आमिलीन ऐसे भी हैं जिन्होंने दीन के लिबादे ओढ़ के लोगों को बेवकूफ बनाते हैं, तो इसकी वजह से बहुत सारे घर तबाह भी होते हैं। मैं हमेशा कहता हूं कि आमिलीन को और इस तरह के मामलात करने वालों को सोचना चाहिए कि आपकी वजह से अगर किसी का घर तबाह हो गया तो बहुत सारी तबाही हो जाएगी, तो इन चीजों से बचना चाहिए। नंबर 2 पर दूसरा सवाल है, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा, अल्लाह पाक ने आपको आला ज़र्फ से नवाजा है, आप तमाम सवालात का जवाब बेहतरीन अंदाज में जवाब इरशाद फरमाते हैं। यह आपकी मोहब्बत है, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। इसकी हकीकत नहीं, बस बात यह है जिसकी जो तरबियत होती है तो वो उस तरीके से बात करता है। मैं समझता हूँ कि जो मरीज मुआलिज के पास जाते हैं वो पहले से घबराया होता है, परेशान होता है। अगर वो आपको दिल की बात बता देता है, मुआलिज का फर्ज बनता है कि उसको सही गाइड करे, जिसकी वजह से उसकी तकरीबन 60 से 70% उसका मर्ज ठीक हो जाता है। यही इस फकीर को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता किया है। जो तशखीस करता हूँ या उनके साथ जो उनके हाल अहवाल सही तरीके से तमीज के साथ सुनता हूँ, उनके मसाइल डिस्कस करता हूँ, तो उसकी वजह से बहुत सारे मरीज वैसे ठीक हो जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब, क्या बिना उस्ताद की चिल्ला कशी में इंतकाल हो सकता है? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। उस्ताद के बगैर भी इंतकाल हो सकता है, बाज़-औक़ात उस्ताद के साथ भी हो जाता है, बाज़-औक़ात उस्ताद साहब का खुद भी इंतकाल हो जाता है। ये एक दुनिया है, इसके अंदर बहुत सारी चीजें इस तरह हो जाती हैं। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह, आपने बहुत आसान और सहल अंदाज में सवालों के जवाब इरशाद फरमाए। अल्लाह पाक आपको सदा खुश रखे, आमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैर, अल्लाह आपको भी खुश रखे, अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए। बहुत सारा शुक्रिया दुआएं देने के लिए। हजरत, खुद का मुवक्किल बंदिश या नुकसान पहुंचाए तो इलाज हो सकता है? जी बिल्कुल हो सकता है। इसके इलाज बहुत सारे आमिलीन इसका इलाज खुद भी करते हैं और बहुत सारे किसी से करवा भी लेते हैं, तो इसका आसानी से इलाज हो सकता है। मसला ये है कि ये चीजें समझने की हैं। जो बंदा जादू जिन्नात की नगरी को समझ जाता है, अमलियात के शोबे को समझ जाता है, वो आसानी से किसी का इलाज भी कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम, सवाल अर्ज है कि आपने ये तो बता दिया कि अगर एक चिल्ला में कामयाबी न मिले तो 3 चिल्ले तक कैसे जा सकते हैं? आपकी नज़र में ऐसा क्या करना चाहिए जिससे अल्लाह पाक पहले ही मुवक्किल बा मुवक्किल चिल्ला में हाजिरी कामयाबी से करवा दे? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसमें यह होता है कि जब आप जिन्नात को काबू करने के लिए बैठते हैं तो फिर बहुत सारी चीजें आप अपनी उलझा देते हैं, जो इस फकीर का तजर्बा है। अगर अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की मखलूक की जो खिदमत करने के लिए आदमी बैठता है, और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस उस्ताद की निस्बत में आप चिल्ला कशी कर रहे हैं,
اس کو دیکھنا پڑے گا کہ وہ اس قابل ہے کہ جو آپ کو زکوٰۃ دلوا رہا ہے اس کے اندر وہ اس پہ پورا اتر سکتا ہے نہیں۔ نمبر 2 پر اس کے اندر پاکیزگی کا بہت خیال رکھا جائے، گناہوں سے بچا جائے۔ نمبر 3 پر جو اس کے لوازمات ہیں اس پر اترا جائے، کیونکہ علاج سے زیادہ پرہیز بہتر ہوتا ہے۔ تو بالکل بآسانی سے، اور یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا چلہ کشی کے اندر ناکام آج کل کے دور میں جو لوگ ہوتے ہیں، اس کی بڑی وجہ یہ لوازمات کا خیال نہیں رکھتے، تعداد کا خیال نہیں رکھتے، کسی کی ویڈیو دیکھی یا انٹرنیٹ پر دیکھا دھڑا دھڑ بیٹھ گئے پڑھنے کے لیے، تو اس طرح سے چلہ کشی کے اندر کامیابی نہیں ملتی۔ باقی جو بندہ اس کے لوازمات کا خیال رکھتا ہے تو کامیاب ہوتا ہے۔ حضرت 3 کلمے روزانہ کتنی مرتبہ پڑھنے سے 3 کلمے کے جنات قابو کر سکتے ہیں؟ اس کے بارے میں نہیں بتاؤں گا، کیونکہ یہ میرا خاص عمل ہے، میں اس سے حصار کا عمل کرواتا ہوں، تو میں ایسے تعداد اس کی نہیں آپ کو بتا سکتا، میری مجبوری۔ اگر آپ پرسنل میں کریں گے تو آپ کو فیس بتاؤں گا، تو پھر ساری چیزیں مکمل سپرد کے ساتھ۔ ویسے آپ اس کو پڑھنا چاہتے ہیں اپنی ذمہ داری پر، تو اس کے اندر میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ السلام علیکم، میں رمیز کراچی سے ہوں۔ پیر صاحب، مجھے 9 یا 10 سال کی عمر سے زبان میں ہلاکت اور لکنت ہے، پلیز کوئی عمل بتا دیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رمیز صاحب، آپ پرسنل میں مجھ سے رابطہ کریں گے، آپ کی امی حضور کا نام آپ سے پوچھوں گا، کچھ چیزیں آپ سے پوچھنے کے بعد پھر انشاءاللہ اس کی تشخیص کریں گے کہ آپ کو یہ ڈاکٹری پرابلم ہے یا جادو یا جنات کی وجہ سے یا بندش کے اثرات کی وجہ سے یہ معاملات ہیں، تو انشاءاللہ اس کا علاج بھی آپ کو بتا دوں گا، اللہ رب العزت کرم فرمائے گا۔ دوسرے نمبر پر اگر آپ مجھ سے رابطہ نہیں کر سکتے پرسنل، پھر آسان بتاتا ہوں، زعفران اگر آپ کو مل جائے کسی بھی قسم کا ہو، سستے والا ہو، نارمل والا ہو، صرف زعفران ہو، وہ رات کو آپ دودھ کے 1 گلاس کے اندر ڈال کے تھوڑا سا شہد ڈال کر وہ آپ پی لیا کریں، کچھ مہینے آپ پیئیں گے انشاءاللہ تعالی یہ لکنت بھی ختم ہو جائے گی، آپ کا دماغ بھی تیز ہو جائے گا، بہت ساری چیزیں۔ یا پھر اس زعفران کو آپ سرسوں کے تیل کے اندر ڈال کے سر کی مالش بھی کر سکتے ہیں، اس کو پیا بھی جا سکتا ہے۔ شاہ صاحب، جو جادوگر کالا علم کرتے ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ پلیتی کھاتے ہیں اور لگاتے ہیں، یہاں پلیتی سے کیا مراد ہے؟ بہرحال زنا تو وہ کرتے ہیں جو پلیتی میں شامل ہے۔ اس کے اندر جو پلیتی کھاتے ہیں نا، وہ اپنا بعض اوقات پیشاب کھاتے ہیں، پخانہ کھاتے ہیں، اپنا پیشاب پیتے ہیں، اور اسی طرح جو گوبر ہوتا ہے، یہ اس طرح کی جتنی گندی غلاظتیں والی چیزیں وہ اپنے جسم کے اوپر مل لیتے ہیں، اس کو پلیتی کہا جاتا ہے۔ کیونکہ جب شیطان کو پکارتے ہیں، حدیث پاک میں آتا ہے جو شیاطین کی جو خوراک ہے وہ کچڑے کے ڈھیر کے اوپر بیٹھتے ہیں، وہ کچرا کھاتے ہیں، کچرے کے اندر رہنا پسند کرتے ہیں، جسی طرح سے۔ اور ہمارے مسلمانوں کا نعوذ باللہ ایک مائنڈ بن گیا ہے کہ جو غیر مسلم جنات ہوتے ہیں ان کے پاس طاقت نہیں ہوتی، حالانکہ اس طرح نہیں ہوتی، ٹول بکواس دے۔ تو اس کو حاصل کرنے کے لیے جب آپ لوگ جاتے ہیں تو پھر ان کی ڈیمانڈ، کیونکہ جب آپ کسی کی تقلید کرتے ہیں تو پھر آپ کو اس کے ساتھ معاملات کرنے پڑتے ہیں، چاہے وہ غلط کام کر رہا ہے صحیح کر رہا ہے، اگر آپ کا عقیدہ اچھا ہے، آپ صحیح معاملات کرتے ہیں تو آپ اس سے دور ہو جائیں گے۔ اگر آپ اس کے ساتھ گھسے ہوئے ہیں، آپ کی کوئی مجبوری ہے، تو پھر جیسے مثال کے طور پر کوئی لڑکا لڑکی کو پسند کرتا ہے تو وہ لڑکی والے کہتے ہیں کہ آپ داڑھی کٹوا دو، مثال دے رہا ہوں، اس طرح کے ہمارے معاشرے میں معاملات ہوتے ہیں۔ اگر تو اس کے اوپر اندھا عاشق ہے تو داڑھی کٹوا دے گا، یہ کہے گا بعد میں آ جائے گی۔ اگر اندھا عاشق نہیں تو یہ کہے گا جی بابا آپ میری جان چھوڑ جائیں، میں داڑھی کو نہیں قربان کر سکتا۔ اسی طرح لڑکیوں کی بھی بہت ساری ڈیمانڈ ہوتی ہے، اسی طرح لڑکوں کی بھی بہت ساری ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ آپ اپنے گھر سے جہیز سونا یہ چیزیں لے کر بھاگ آئیں۔ مطلب اس طرح کی بہت ساری اوٹ پٹکیں کی جاتی ہیں، اللہ رب العزت ان سے محفوظ فرمائے۔ کالے جادو اور کالے علم میں کیا فرق ہے؟ تفصیل سے جواب ارشاد فرما دیں۔ ہم آپ کو بغیر تفصیل کے اس کا جواب ارشاد فرماتے ہیں چند سیکنڈ کے اندر۔ کالا جادو، کالا علم، اس طرح کے جو سفلی علم ہے، یہ صرف عاملین نے اس کے نام دیے ہوئے ہیں، باقی جو معاملات ہے اصل نہ اس کا نام کالا جادو ہے نہ کالا علم ہے، اس کا نام قبالہ جادو ہے، اس کو بلیک میجک بھی ہم کہہ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ پھر یہ نام دیے گئے، ہر کسی کو جو سمجھ آتا ہے تو اس نے اس حساب سے اس کے نام رکھے گئے ہیں۔ دراصل یہ قبالہ جادو ہے، جو اس کی تاریخوں کے اندر کتابوں کے اندر اس کی ہسٹری ملتی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی پاک ذات جب اس دنیا سے پردہ فرما رہے تھے تو انہوں نے اپنے تخت کے نیچے جادوگر جو تھے، جنات، ان کو بھی، دوسرے جنات کو بھی آپ نے ان کے اندر دفن کر دیا تھا، جو ان کے پاس جادو کے نسخے تھے وہ بھی دفن کر دیے تھے۔ اب بات یہ رہی کہ یہ چیزیں ہم تک کیسے پہنچی، عاملین کے پاس کیسے پہنچی، کالا علم کیسے پہنچا؟ کچھ جنات ایسے تھے جنہوں نے انسانوں کو خبریں دی کہ فلاں جگہ پر حضرت سلیمان اسلام کا جو تخت ہے اس کے نیچے یہ چیزیں دبائی گئی ہیں، تو انسان کو یہ اختیار ہے، انہوں نے وہ نکالا۔ تو اسی طرح سے وہ جب دوبارہ کرنے بیٹھے تو وہ جنات جو تھے جادوگر دوبارہ ایکٹیو ہو گئے، اس طرح کے معاملات چلتے رہے۔ بہرحال اللہ رب العزت ان طرح کے شر سے ہمیں محفوظ فرمائے۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے جواب مل گیا ہوگا، کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں، زمانہ پر خاص دعاؤں کا دا اللہ پامان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔